ग्लोब स्टेट जो है वो न्यू मेट्रो सिटी हाउसिंग सोसाइटी में एक बहुत ही खूबसूरत फैमिली फेस्टिवल गाला लेके आ रहा है। तमाम तरह की गेम्स होंगी, उनमें प्राइज होंगे बच्चों के लिए, म्यूजिकल भी होगा, इसमें गेमें भी होगी, प्राइज भी होगा और बहुत कुछ होगा। हमारी कोशिश ये है कि सोसाइटी को खास तौर के ऊपर जो हमारे रिहायशी हैं उनको मैक्सिमम फैसिलिटी प्रोवाइड करें। ये जो टावर है वो इंशाल्लाह एक मुनफरिद हैसियत जो है वो अख्तियार करेगा। कंपनी की भरपूर कोशिश है कि लोगों को लाइफ स्टाइल प्रोवाइड किया जाए। ये मुंह बोलता सबूत है कि हमारी जो ज्वाइनिंग है, हमारी जो कप्तान की विजन है, हम उसके साथ चल रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या रहमान या रहीम या करीम या रब्बिल आलमीन। अल्लाह के बाबरकत नाम से इस तकरीब का मैं आगाज़ करता हूँ। और आज की तकरीब का जो हमारा ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का हमारा जो मोटो है वो ये है कि हम इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि ग्लोब स्टेट जो है वो न्यू मेट्रो सिटी हाउसिंग सोसाइटी में 26 नवंबर को इतवार वाले दिन हमेशा की तरह हम दोबारा जो ग्लोब स्टेट है वो एक शानदार फेस्टिवल लेके आ रहे हैं। गाला हमारी जो साइड है नफूरा हाइट्स, इसके ऊपर इंशाल्लाह ताला उसमें तमाम तरह की गेम्स होंगी, उनमें प्राइज होंगे बच्चों के लिए, फन होगा और तमाम तरह की हम ये करेंगे, म्यूजिकल होगा। जो भी हम उनके लिए कर सकें वो एक दिन हम उनके लिए खूबसूरत बनाना चाहते हैं। कोई एंट्री की कार्ड नहीं है, ये ओपन दावत है तमाम बच्चों के लिए, फैमिलीज के लिए। और ये हम टोटल अरेंजमेंट कर रहे हैं उनके लिए जो संडे वाले दिन अपनी फैमिली को लेके आए। मैं मैसेज देता हूँ कि इंशाल्लाह ताला वो अपने लाइफ में एक बेहतरीन दिन सफ़र करेंगे। उसके लिए हमने लोकल अरेंजमेंट नहीं किया, हमने लाहौर से तमाम जो उनकी गेम्स हैं, जो उनके इनामात हैं बच्चों को और फैमिली को एंटरटेन करने के लिए हम ये गाला कर रहे हैं। इसकी टाइमिंग हमारी है 12 बजे से लेकर शाम 7 तक। म्यूजिकल भी होगा, इसमें गेमें भी होगी, प्राइज भी होगा और बहुत कुछ होगा। हम पूरा ये तवज्जो करेंगे कि इंशाअल्लाह ताला एक अच्छी जगह, अच्छे माहौल में इन ऑल फैमिलीज को हम बेहतरीन करें। और दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ कि मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब ब्रिगेडियर मोहम्मद अख्तर साहब का। इनका ये बैठना हमारे साथ, इनका तशरीफ लेके आना, ये भी निशानदेही करता है कि ये मुतमईन है हमारे प्रोजेक्ट से, हमारे काम से। वरना ये जब भी कहीं जाते हैं ये हमेशा उसकी निशानदेही करते हैं कामों की कि यहाँ पर ये किया जाए। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ जनाब ब्रिगेडियर मोहम्मद अख्तर साहब का कि आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो वो तशरीफ लेके आए हैं ये हमें मज़ीद हौसला देगी और हमारे लिए आइंदे के लिए मशवरा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सबसे पहले मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ न्यू मेट्रो सिटी में। जैसे राधा साहब ने बताया कि हम इंशाअल्लाह संडे के रोज़ एक फैमिली गाला जो है वो अरेंज करने जा रहे हैं और जिसके तरफ जो है ये पहला कदम है। और इंशाअल्लाह जो है एक बड़ा नंबर जो है हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो हमें ज्वाइन करेगा और जिसमें बच्चों के लिए, बल्कि आप कह रहे हैं कि हर एज के लिए कोई ना कोई एक्टिविटी जो है वो अरेंज की जाएगी ताकि इसको एक जो है फेस्टिविटी के तौर के ऊपर हम मनाएं और उसी तरीके से आगे चलें। हमारी कोशिश ये है कि हम मुख्तलिफ औकात में जो हैं बच्चों के लिए, बड़ों के लिए और अपनी सोसाइटी की प्रमोशन के लिए जो हैं वो मुख्तलिफ तकरीबात जो हैं उनको अरेंज करते जाएं। हमारी कोशिश ये है कि सोसाइटी को ख़ास तौर के ऊपर जो हमारे रिहायशी हैं उनको मैक्सिमम फैसिलिटी प्रोवाइड करें और उनकी जो रहाइश है उसको पुरकशिश बनाते जाएं। हमने को तकरीबन 12 से 13 पार्क्स जो हैं वो तामीर किए हुए हैं सेक्टर ए के अंदर और वो शाम को हर पार्क के अंदर एक अच्छी खासी तादाद जो है वो बच्चों की और फैमिलीज़ की जो है वो आती है और वो अपना टाइम जो है वो गुजारती है वहाँ पे। इसी तरीके से हमने कोशिश की थी कि अपनी सोसाइटी के अंदर दुनिया के जितने इम्पोर्टेंट किस्म के मोनूमेंट्स हैं वो उन सब की रेप्लिका जो है वो यहाँ पे रखें। इस वक्त बड़ी तेज़ी से काम कर रहे हैं एफएल टावर के ऊपर और उसकी हाइट जो है वो तकरीबन 240 फीट होगी। हमने जब ये सोसाइटी शुरू की थी उस वक्त से लेकर आज तक जिस स्पीड से हमने इब्तदा की थी उसी स्पीड से हम चलते हुए इस मकाम पर खड़े हैं आपके सामने। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बीएसएम के अंदर जो मलक साहब का और ज़रून साहब का विजन है कि यहाँ पर वो फैसिलिटी, जैसे ब्रिगेडियर साहब ने जिक्र भी किया
کہ کمپنی کی بھرپور کوشش ہے کہ لوگوں کو لائف سٹائل پرووائڈ کیا جائے اور ہر فیسلٹی ہر انٹرٹینمنٹ یہاں پر کمیونٹی میں رہنے والے لوگوں کو موجود ہو. اسی آبجیکٹیو کے تحت یہ پلازا بنایا گیا. تو چونکہ ہم یہ اب اس لیول پہ پہنچ چکے ہیں کہ اب یہ لوگوں کو دکھایا جانا چاہیے. بہت سارے لوگ بعد میں آئے کہتے ہیں کہ یار ہم تک انفارمیشن نہیں پہنچی, تو ہم نے ایک 3 کاج والا کام کیا, 2 کاج بھی نہیں. اب نارملی لائف میں لوگ بہت زیادہ چونکہ بزی ہوتے ہیں اپنی جاب کے بعد, لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہو پاتا کہ یار اپنے ٹائم اسپینڈ کریں. ویکینڈ آتا ہے تو وہ بچوں کے ساتھ ایکٹیویٹی ڈھونڈتے ہیں, تو یہاں پر ان کو وہ تینوں فیسلٹی مل جائیں گی. بندے نے کوئی فائنینشیل ڈیسیجن لینے ہوں گے, یہاں پر ہمارے پاس شاپس بھی اویلیبل ہیں, آفیسز کی بھی اویلیبلٹی ہے, 1 بیڈ اپارٹمنٹ بھی ہیں, 2 بیڈ اپارٹمنٹس بھی ہیں. وہ ہم ان کو بریفنگ دے سکیں گے. اور جس لیول پہ ہم الحمدللہ یہ پلاننگ کر رہے ہیں یورپین اسٹینڈرڈس کے لیول پہ, کیونکہ یہ کمیونٹی ساری اوورسیز پاکستانیوں کی ہے, تو دے ویل نو کہ جو ہے نا اپارٹمنٹس کی لائف کیا ہونی چاہیے. چونکہ ہمارا بھی الحمدللہ کافی ایکسپوجر ہے ہائی رائز میں, کھاریاں میں تو پہلا ہے, تو ہم نے اس میں وہ ساری ایکسپرٹیز جو ہم نے پچھلی اپنے 15 سالوں میں اچیو کی تھی وہ اس کے اندر انپٹ کر کے اور یہاں کی اسٹینڈرڈس کو مینٹین کرنے کی کوشش کیا. تو امید ہے کہ وہ لوگوں کو پسند آئے گی. سیکنڈلی جو لیڈیز ہیں نارملی وہ اپنی فیملی کے ساتھ نکلی ہوئی ہوں گی, بچے یہاں پہ انجوائے کر لیں گے. فوڈ فیسٹیول کا بھی یہاں پر موجود ہوں گے اسٹالز, الحمدللہ سوسائٹی کے اندر بہترین برانڈس کی موجود ہیں, اور بھی کچھ لانے کی کوشش کر رہے ہیں کمپنی کے ساتھ کولیبریٹ کر کے. تو یہ ایک 3 کاج والا کام ہو جائے گا, تو لوگ اس میں ڈیسائسو موڈ میں بھی آ سکیں گے, چیزوں کی نو ہو بھی لے سکیں گے, ساتھ انٹرٹینمنٹ موڈ بھی انجوائے کر سکیں گے. تو وہ جو گھر سے نکلنے والا ماحول ہے وہ بھی مینیج ہو جائے گا. یہاں پر میں تھوڑا سا ایک بات ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں سے, پریس سے, شہر سے, اس علاقے سے کوئی بات چھپی ہوئی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹیم کا جو کپتان ہوتا ہے نا وہ بہت اہم ہوتا ہے. کپتان کا جو حوصلہ ہوتا ہے نا وہ بہت اہم ہوتا ہے. اگر آپ نیو میٹرو سٹی BSN کی ہسٹری دیکھیں نا پہلے دن سے, تو جو ہمارا کپتان ہے نا جناب زرون مسعود صاحب, ان کے فیصلے اور ان کے ساتھ گلوب کے فیصلے یہ اسی طرح اٹیچ ہیں. اور ملک بلال بشیر صاحب کے ویژن کو لے کے جس دلیری سے زرون مسعود صاحب چلے ہیں اور گلوب اسٹیٹ چلا ہے, یہ جو پروجیکٹ کھڑا ہے نا نفورہ ہائٹس 113 یونٹ کا, یہ منہ بولتا ثبوت ہے کہ ہماری جو جوائننگ ہے, ہماری جو کپتان کی ویژن ہے, ہم اس کے ساتھ چل رہے ہیں. وہ چاہے کلاک ٹاور میں ہو, چاہے مین روڈ پہ ہماری شاپس ہوں, کوئی بھی ہو. اور میں ایک اور اعلان کرنا چاہتا ہوں اس موقع پر کہ یہ یہاں پہ رکے گا نہیں. انشاءاللہ تعالی نفورہ ہائٹس 2 بھی آئے گا. ہم ٹرفائیڈل اسکوائر میں بھی کمرشل لا رہے ہیں, اور ہم دن بدن یہی کوشش کرتے ہیں کہ جس ہمت اور دلیری کے ساتھ BSM نے, ملک بلال بشیر نے اس پروجیکٹ کو پورے پاکستان میں متعارف کرایا ہے ایک شاندار پروجیکٹ کے طور پر, گلوب اسٹیٹ بھی اسی طرح ان کے ساتھ کھڑا ہے. نہ صرف گفتگو میں, عملی طور پہ بھی وہ تمام پروجیکٹ مکمل کرے گا جو کہ BSM کی کامیابی بنے. ایک اور جو میں لاسٹ پہ بات کہہ دوں کہ آج موقع ہے نا, یہ پریس کانفرنس ہو رہی ہے, آپ صحافی حضرات آئے, آپ کا بہت شکریہ, بہت مہربانی. بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا, ہم پازیٹیو نہیں دیکھتے, ہم نیگیٹیوٹی کی طرف جاتے ہیں. BSM نے, نیو میٹرو سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی اسرائیل عالمگیر نے یہاں پر ایک میڈیکل جو کہ NMC ہاسپٹل کا پارٹ ہے, وہ 2 ڈاکٹر صاحبان کی موجودگی میں اپنی پوری ورکنگ میں ہے. اس کے بیڈ موجود ہیں, اس کا میڈیکل سٹور موجود ہے, اور ایوری ڈے 120 کے قریب مریض روزانہ دیکھے جاتے ہیں, ان کو دوائیاں دی جاتی ہیں. اور یہ ٹوٹلی جو کر رہے ہیں یہ جناب ملک بلال بشیر صاحب اور زرون مسعود صاحب کی طرف سے کیا جا رہا ہے. اور اس میں ایک پابندی یہ بھی نہیں ہے کہ وہ صرف میٹرو کے لوگ ہوں گے, نہیں, وہ جو بھی آئے گا, جس قسم کو بھی ضرورت ہوگی, یہ بہت ساری چیزیں ایڈ ہو جاتی ہیں. تو میں آخر میں آپ تمام صحافی بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ہمارا ساتھ دیں. ہم یہ جو شہر میں لوگوں کے لیے, فیملی کے لیے فیسٹیول کر رہے ہیں, ان کو بلا رہے ہیں, اس میں ہمیں آپ کے ساتھ کی ضرورت ہوگی. بہت شکریہ, بہت مہربانی.